महंगाई से मरती आवाम के लिए एक और मुश्किल। निगरान हुकूमत का पहला वार। आवाम पर आधी रात को पेट्रोल बम गिरा दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा। पेट्रोल की कीमत 17 रुपये 50 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 20 रुपये फी लीटर का इजाफा हुआ। पेट्रोल 290 रुपये 45 पैसे फी लीटर हुआ। डीजल 293 रुपये 40 पैसे फी लीटर हो चुका है। कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। उधर अवाम इन होशुबा इजाफों पर नाला हैं। हुकूमत से कीमतें कम करने का मुतालबा कर दिया। कहा कि घर में राशन डालें या बाइक में पेट्रोल। हुकूमत को गरीब आदमी का कोई एहसास नहीं। एक और रिकॉर्ड कायम। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हो शुरूबा इजाफा। कीमतें मुल्क की तारीख की बुलंदियों को छू गई। महंगाई के नए सुनामी की घंटी बज गई। निगरान हुकूमत ने आते ही आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 20 रुपए फी लीटर का इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल 17 रुपए 50 पैसे और हाई स्पीड डीजल 20 रुपए लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 290 रुपए 45 पैसे फी लीटर हो गई। 1 लीटर हाई स्पीड डीजल 293 रुपए 40 पैसे की सतह पर पहुंच गया। वजारत खजाना के नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल पर 55 रुपए जबकि डीजल पर 50 रुपए फी लीटर लेवी बरकरार रखी गई है। फौरी तौर पर नाफिजुल अमल नई कीमतें 31 अगस्त तक बरकरार रहेंगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से रोजमर्रा इस्तेमाल अशिया मजीद महंगी हो जाएंगी। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे पर आवाम का पा रहा है। कहते हैं समझ से बाहर है कि घर के अखराजात पूरे करें या फिर मोटरसाइकिल्स में पेट्रोल डलवाएं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 20 रुपए इजाफे के आफ्टर शॉक्स। ट्रांसपोर्टर्स ने किराए बढ़ा दिए। लाहौर से मानसहरा का किराया 100, इस्लामाबाद का 150 रुपए बढ़ा दिया गया। मुजफ्फराबाद का 250, डीआई खान का 300 रुपए बढ़ा दिया गया। मुल्तान से लाहौर की लोकल बस का किराया 200 रुपए बढ़ाया गया। मुल्तान से फैसलाबाद के किराए में 250 रुपए इजाफा कर दिया गया। किरायों में मनमाने इजाफे से मुसाफिर परेशान। ये अभी डेरा गाजी खान हम जा रहे हैं, जो हम 400 में जाते थे अभी 550 ले रहे हैं 600। ये गरीब आदमी कहाँ से भरेगा भाई मेरे। हर माह में 2 दफा ये पेट्रोल बढ़ाते हैं। यकम को ये आए दिन पेट्रोल बढ़ा रहे हैं, आए दिन पेट्रोल बढ़ा रहे हैं। आदमी क्या करेगा। हुकूमत ने एक बम गिरा दिया। लगता है कुछ लोग ऐसे हार्ट अटैक करके मर जाएंगे। ये पेट्रोल गवर्नमेंट ने इतना महंगा कर दिया है, हम लोगों को इतनी परेशानी है कि मैं बयान नहीं कर सकता। गरीब आदमी क्या करेगा। पेट्रोल बढ़ रहा है, क्या कह सकते हैं, अफसोस कर सकते हैं बस। ये ज्यादा है सरासर। और भी महंगा हो जाएगा तो हम ये छोड़ देंगे सब गाड़ी। अफसरों को तो फ्री पेट्रोल मिलता है, ये जो बड़े हो गए इन सबको फ्री पेट्रोल मिलता है। सारा जो है गरीब को मिलता है। 500 रुपए दिहाड़ी करता हो, उसने घर से 300 का पेट्रोल लगा के आएगा तो वो क्या बचाएगा और अपना कैसे घर चलाएगा। ये एक बंदे ने 700 रुपया दिहाड़ी कमानी है, वो 300 रुपए का लीटर पेट्रोल डलवा के पीछे गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के आफ्टर शॉक्स। ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में 5 से 10% इजाफा कर दिया है। लाहौर से मानसहरा का किराया 100, इस्लामाबाद का 150 रुपये बढ़ा दिया गया। मुजफ्फराबाद का 250, डीआई खान का 300 रुपये बढ़ाया गया। किरायों में मनमाने इजाफे से मुसाफिर परेशान हैं। बस अड्डों पर मुसाफिरों और ट्रांसपोर्टर्स में झगड़े मामूल बन चुके हैं। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि महकमे ने कोई मुदाखलत की तो ट्रांसपोर्ट बंद कर देंगे। उधर पाकिस्तान रेलवे का भी किरायों में 10% इजाफे का ऐलान। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 20 रुपए इजाफे के आफ्टर शॉक्स। ट्रांसपोर्टर्स ने किराए बढ़ा दिए। लाहौर से मानसहरा का किराया 100, इस्लामाबाद का 150 रुपए बढ़ा दिया गया। मुजफ्फराबाद का 250, डीआई खान का 300 रुपए बढ़ा दिया गया। मुल्तान से लाहौर की लोकल बस का किराया 200 रुपए बढ़ाया गया। मुल्तान से फैसलाबाद के किराए में 250 रुपए इजाफा कर दिया गया। किरायों में मनमाने इजाफे से मुसाफिर परेशान। ये अभी डेरा गाजी खान हम जा रहे हैं, जो हम 400 में जाते थे अभी 550 ले रहे हैं 600। ये गरीब आदमी कहाँ से भरेगा भाई मेरे। हर माह में 2 दफा ये पेट्रोल बढ़ाते हैं। यकम को बढ़ाया, 15 को फिर 20 रुपए बढ़ा दिया। मेहरबानी करें, ये गरीब लोगों पर रहम करें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। इन्हों को आवाम का ख्याल ही कोई नहीं है। इन्हों तो बस नहीं चलता, आवाम को वैसे मार देंगे। किरायों में खुद साख्ता इजाफे के बाद बस अड्डों पर मुसाफिरों और ट्रांसपोर्टर्स में झगड़े मामूल बन गए। महकमा ट्रांसपोर्ट लंबी तान कर सो गया। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है डीजल की कीमतों में इजाफे से किराए बढ़ाने पर मजबूर हैं। महकमा ट्रांसपोर्ट ने मुदाखलत की तो ट्रांसपोर्ट बंद कर देंगे। रेलवे ने भी ट्रेनों के किरायों में 10% इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। किरायों में इजाफे का फैसला 17 अगस्त से नाफिजुल अमल रहेगा। किरायों में रेलवे की तमाम ट्रेनों के लिए किया गया है।
अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ जुमे को मुल्क गिर एहतजाज किया जाएगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा गरीब आवाम पर जुल्म की इंतहा है। निगरान हुकूमत ने माजी की हुकूमतों की तरह जालिमाना इक़दाम की तौसीक की है। कौम जुल्म के खिलाफ उठ खड़ी हो और जमात इस्लामी के पुरअमन एहतजाज का हिस्सा बने। अभी काबीना बना भी नहीं है, पुरानी हुकूमत चली गई है, नई हुकूमत बनी नहीं है कि एक ऐसा फैसला सामने आया है जिसने पूरी कौम को हैरान और परेशान कर दिया, और वो 20 रुपया फी लीटर पेट्रोल की कीमत में इजाफा है। ज़ाहिर है जब पेट्रोल की कीमत में इजाफा होता है तो ज़रूरत की हर चीज़ की कीमत में इजाफा होता है। इस हुकूमत के इस फैसले ने कौम को बुरी तरह मायूस किया। हम इसकी मजम्मत भी करते हैं और निगरान वज़ीर आज़म से कहते हैं कि इस फैसले को वापस लो। मैं अपनी कौम से भी अपील करता हूं, हर शहरी से अपील करता हूं कि इस जालिमाना फैसलों के खिलाफ उठ खड़े हो। आइंदा जुमे को जमात इस्लामी पाकिस्तान की तरफ से तमाम अजला में जिले हेडक्वार्टर में एहतजाज होगा और हुकूमत से वह करते हैं कि अवाम पर रहम करे। वफाकी तहकीकाती इदारे ने डॉलर के इंटरबैंक रेट से जायद पर एलसीज खोलने पर मुख्तलिफ बैंकों के खिलाफ इंक्वायरी शुरू कर दी है। FIA की जानिब से 4 बड़े स्कैंडल्स की तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे उस्मान भट्ट से। उस्मान, तफसीलात बताइए। हाँ जी बिल्कुल, गरीब अवाम का पैसा किसने कब कितना और कैसे लूटा है। FIA ने 4 बड़े स्कैंडल्स की तहकीकात का आगाज कर दिया है। डॉलर के इंटर रेट से जायद पर एलसीज खोलने पर मुख्तलिफ बैंकों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। ज़राए का कहना है कि 8 बैंकों ने 65 बिलियन रुपए से जायद सिर्फ डॉलर के रेट में कमाए। इसके अलावा मोटरवे के लिए जमीन खरीदारी में 32 बिलियन रुपए, इसके साथ साथ गुज़िश्ता साल सैलाब में मुतासरीन को दी गई इमदाद में भी करप्शन की इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। मजीद ये कि जिला सांगड़ और दादू में 103 अफराद को 31,000 टेंट, राशन और इमदादी सामान देने पर भी इंक्वायरी का आगाज कर दिया गया है। और आपको बताते चले मजीद के मुफ्त आटा स्कीम में 18 लाख बैग जो है मुबैना खुरद की वजह से जो है वो गायब हुए थे, उसकी भी इंक्वायरी जो है शुरू कर दी गई है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। साइफर का शोर, चेयरमैन PTI नई मुश्किल में फंस गए। साइफर की गुमशुदगी पर चेयरमैन PTI के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। FIA के इंसदादी दहशतगर्दी विंग में साइफर की गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज किया गया। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी भी साइफर गुमशुदगी के मुकदमे में नामजद हैं। गुज़श्ता रोज़ इस मामले की तहकीकात भी की गई और अटक जेल में चेयरमैन PTI से मुलाकात की। FIA ने साइफर से मुतालिक पूछगिछ की गई। उधर साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान भी FIA में पेश हुए। JIT के साइफर से मुतालिक सवालात। साइफर करने वाले चेयरमैन PTI को साइफर ने ही मुश्किल में डाल दिया। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पर FIA के इंसदादे दहशतगर्दी विंग में साइफर की गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ज़राए ने बताया कि FIA के इंसदादे दहशतगर्दी विंग में तैनात DIG लेवल के अफसरान इस मामले की इंक्वायरी कर रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी को भी साइफर गुमशुदगी के मुकदमे में नामजद किया गया है, जबकि साइफर तहकीकात के हवाले से साबिक सेक्रेटरी आजम खान भी JIT के सामने पेश हो गए। आजम खान से साइफर से मुतालिक कड़े सवालात पूछे गए। दूसरी जानिब साइफर की गुमशुदगी के मामले पर FIA ने गुज़िश्ता रोज चेयरमैन तहरीक इंसाफ से तहकीकात की। ज़राए का बताना है कि साइफर गुमशुदगी पर मुश्तरका तहकीकाती टीम के मेंबरान ने अटक जेल में साबिक वज़ीर-ए-आज़म से पूछगछ की। FIA ज़राए के मुताबिक चेयरमैन से डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल के ऑफिस में मुलाकात की गई। एक के बाद एक मुश्किल। तोशाखाना की घड़ी की जाली रसीदें बनाने का केस, पुलिस का बुशरा बीबी की ऑडियोज का फोरेंसिक कराने का फैसला। तफ्तीश के दौरान 2 ऑडियो लीक से मुतालिक सवालात किए गए। बुशरा बीबी ने कहा कि और ऑडियोज में आवाज़ मेरी नहीं है। पुलिस ने मजीद ऑडियोज भी सुनाई जिन्हें साबिक खातून अव्वल ने जाली करार दिया। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस में सज़ा मुअत्तली और जमानत के लिए चेयरमैन तहरीक इंसाफ की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। खाना की घड़ी की जाली रसीदें बनाने का मामला। बुशरा बीवी के JIT को दिए गए बयान के मदरजात सामने आ गए। ज़राए के मुताबिक पुलिस की तफ्तीशी टीम ने 25 सवाल तैयार किए, मगर बुशरा बीबी से 23 सवाल पूछे गए। ज्यादातर सवाल तोशाखाना के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक थे। ज़राए का कहना है कि बुशरा बीबी ने जाली रसीदें बनाने के इल्जाम को रद्द कर दिया। कहा रसीदें कहाँ से आई, किसने बनवाई, हम नहीं जानते। तोशाखाना घड़ी से मुताल्लिक मीडिया पर चलने वाली तमाम खबरें बेबुनियाद हैं। बुशरा बीबी से 2 ऑडियो लीक से मुताल्लिक भी सवालात किए गए तो उन्होंने जवाब दिया कि ऑडियोज में आवाज मेरी नहीं है। ज़राए के मुताबिक बुशरा बीबी के इनकार के बाद पुलिस टीम ने ऑडियो सुनाई, तहम
بشرا بی بی نے ایک بار پھر آڈیوز کو فیک قرار دیا۔ بشرا بی بی کے انکار کے بعد پولیس ٹیم نے دونوں آڈیوز کا فرانسک کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آڈیوز کی فرانسک رپورٹ کیس ریکارڈ کا حصہ بنائی جائے گی۔ نگران وفاقی کابینہ میں کس کو کیا قلمدان دیا جائے گا، مشاورت مکمل کر لی گئی ہے۔ جلیل عباس جیلانی کو وزارت خارجہ کا قلمدان ملنے کا امکان ہے، جبکہ وزارت اطلاعات کا کرہ سید محمد علی کے نام نکلے گا۔ سرفراز بگٹی کو وزارت داخلہ کا قلمدان سونپے جانے کا امکان ہے۔ وزارت خزانہ کے لیے وقار مسعود کے نام پر غور کیا جا رہا ہے۔ احمد عرفان اسلم وزیر قانون و انصاف کے لیے مضبوط امیدوار ہیں۔ نگران وفاقی کابینہ کا اعلان آج متوقع ہے اور حلف برداری کل ہوگی۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت آج کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے۔ بریفنگ کے دوران قانونی ٹیم نے حلقہ بندیوں کو ضروری قرار دیتے ہوئے رائے دی کہ حلقہ بندیوں کے بغیر الیکشن نہیں کرانے چاہیے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں بروقت عام انتخابات سے متعلق کوئی تجویز نہیں آئی۔ عاطف بٹ بتائیے گا اجلاس کا احوال۔ جی، الیکشن کمیشن کی زیر صدارت جو آج اہم اجلاس ہوا تھا، اس میں جو عام انتخابات ہیں اس کے امکانات معدوم ہو گئے ہیں، کیونکہ آج کے اجلاس میں تمام حکام کی جانب سے بندیاں کرانے سے متعلق جو ہے وہ اس کو ناگزیر قرار دیا ہے، اور یہی طے پایا تھا کہ کل دوبارہ جو ہے اجلاس کیا جائے گا، اور کل کے اجلاس میں حلقہ بندیاں کرنے سے متعلق حتمی فیصلہ ہونے کا قوی امکان ہے۔ 3 اجلاس جو اس سے قبل ہوئے ہیں اس میں حلقہ بندیاں کرانے سے متعلق قانونی ٹیم کی بھی تجویز سامنے آئی، اور جو حکام ہیں ان کی جانب سے بھی یہی کہا گیا کہ حلقہ بندیاں جو ہے وہ کرائی جائیں۔ حلقہ بندیوں کے بغیر الیکشن جو ہے وہ نہیں کرانے چاہیے، اور الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم سے جو مختلف سوالات کیے ان کی جانب سے جوابات بھی دیے گئے۔ الیکشن کمیشن ارکان نے رائے دی کہ موجودہ حالات میں شفاف انتخابات جو ہے وہ بڑا چیلنج ہے، ہر شہری کو ووٹ کا حق دینا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، اور پرانی حلقہ بندیوں کے حوالے سے جو سیاسی جماعتوں کے اعتراضات ہیں ان پر بھی غور کرنا ضروری ہے۔ منظوری کی صورت میں حلقہ بندیوں سے متعلق ہر صوبے اور اسلام آباد میں علیحدہ جو کمیٹی جو ہے وہ قائم کی جائے گی حلقہ بندیوں کے لیے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے عام انتخابات 90 روز میں کرانے اور مشترکہ مفادات کونسل کے فیصلوں کے خلاف عدالت عظمیٰ میں درخواست دائر کر دی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے نگران وزراء اعلیٰ کی مشترکہ مفادات کونسل میٹنگ میں شرکت کو غیر قانونی قرار دیا جائے۔ مشترکہ مفادات کونسل کی جانب سے مردم شماری کے نتائج کی تاخیر سے منظوری کے بعد نئی حلقہ بندیوں کے معاملے کو انتخابات میں التوا کا بہانہ ہرگز نہیں بنایا جا سکتا۔ 90 روز کی آئینی مدت میں انتخابات کے انعقاد کے معاملے پر تحریک انصاف نے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو خط لکھ دیا۔ اسی حوالے سے رپورٹ دیکھیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو خط پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کی جانب سے کور کمیٹی کی اما پر نگران وزیر اعظم کو تحریر کیا گیا۔ خط میں انوار الحق کاکڑ کو نگران وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی گئی۔ خط میں مزید کہا گیا کہ دستور اسمبلی کی قبل از وقت تحلیل کی صورت میں 90 روز میں انتخابات کے انعقاد کا حکم دیتا ہے، لہٰذا ہمارا پراسرار مطالبہ ہے کہ آپ انتخابات کے بروقت انعقاد کو یقینی بنائیں۔ خط میں مزید لکھا گیا کہ مشترکہ مفادات کونسل کی جانب سے مردم شماری کے نتائج کی تاخیر سے منظوری کے بعد نئی حلقہ بندیوں کے معاملے کو انتخابات میں التوا کا بہانہ ہرگز نہیں بنایا جا سکتا۔ خط کے متن کے مطابق انتخابات کی ساخت کے لیے لازم ہے کہ فریقین کو انتخابی مقابلے کے لیے مساوی میدان فراہم کیا جائے۔ شاہ محمود قریشی نے لکھا کہ سابق حکومت نے اپنی جگہ بنانے اور خود کو احتساب سے بچانے کے لیے ایک کے بعد دوسرا حربہ استعمال کیا۔ تحریک انصاف کی جانب سے لکھے گئے خط کے متن کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کو اٹک جیل میں انسانیت سوز حالات میں رکھنے پر تشویش ہے۔ بتایا گیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو آئین اور جیل قوانین میں فراہم کردہ بنیادی حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ آئین اور جیل قواعد کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کو بنیادی حقوق کی فراہمی کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے یو اے ای اور سعودی عرب کے سفیر کی الگ الگ ملاقات ہوئی ہے۔ دونوں سفیروں نے انوار الحق کاکڑ کو نگران وزیر اعظم بننے پر مبارکباد پیش کی۔ نگران وزیر اعظم نے پاکستان کے معاشی استحکام اور ترقی کے لیے سعودی عرب اور یو اے ای حکومت کی مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ تفصیل اسلام آباد سے اورنگزیب کاکڑ سے جانتے ہیں۔ فی الحال آپ کو بتائیں کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے یو اے ای اور سعودی عرب کے سفراء کی الگ الگ ملاقات ہوئی اور دونوں نے انہیں مبارکباد دی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کا انارکلی میٹرو اسٹیشن کا دورہ، اسٹیشن پر مسافروں کے لیے ناکافی سہولیات پر ناراضی کا اظہار کیا۔ واصف محمود بتائیے گا تفصیلات۔ دیکھیں جی، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے میٹرو بس اور اورلی لائن میٹرو ٹرین کا اچانک انتظامی دورہ کیا ہے
اور 3 گھنٹے کے طویل اس دورے کے اندر انہوں نے میٹرو بس اور اورنج ٹرین کے مختلف حصوں کا جائزہ لیا، جس میں انہوں نے میٹرو بسوں کے اندر خراب اے سی اور شدید گرمی اور حبس پر مسافروں سے بات کی، تو انہوں نے شکایات کے انبار لگا دی۔ انہوں نے کہا کہ 6 ماہ سے میٹرو بسوں کے اے سی خراب ہے، جس کے اوپر وزیر اعلیٰ نے شدید برہمی کا اظہار کیا اور انہوں نے فوری طور پر میٹرو بسوں کے تمام اے سی بحال کرنے کے بھی احکامات جاری کیے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے طلباء کے لیے اہم جو خوشخبری یہ دی ہے کہ اب میٹرو بسوں کے اندر طلباء مفت میں سفر کر سکتے۔ بہت شکریہ واصف آپ کا۔ اور نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ یہ کہتے ہیں کہ جڑاوالا سے موصول ہونے والی خبروں پر دل انتہائی رنجیدہ ہے۔ حکومت پاکستان اپنی اقلیتوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے لکھا، قانون کی خلاف ورزی کر کے اقلیتوں کو نشانہ بنانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ہدایت کی ہے کہ ان واقعات میں ملوث شرپسند عناصر کو گرفتار کر کے انہیں قرار واقعی سزا دی جائے۔ کو بتائیں پی ٹی آئی رہنما شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کو ریلیف مل گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کو کسی اور کیس میں بھی گرفتاری سے روک دیا ہے۔ شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کو آئندہ سماعت تک اسلام آباد سے باہر جانے اور میڈیا پر کسی قسم کا بیان دینے سے بھی روکا گیا ہے۔ ہمارے نمائندے ادریس عباسی تفصیل بتائیں گے۔ جی ادریس۔ جی دیکھیں، پی ٹی آئی رہنما شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کو ہائی کورٹ سے ایک بڑا ریلیف جو ہے وہ ملا ہے، اور شاندانہ گلزار اور شہریار آفریدی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کسی اور کیس میں بھی گرفتاری سے روکا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اسلام آباد باہر جانے سے بھی روکا ہے۔ شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کو کسی قسم کا بھی بیان پر جو ہے وہ میڈیا پر نہیں دیں گے، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے تحریری فیصلے میں لکھا ہے۔ آئی جی اسلام آباد اور چیف کمشنر آفریدی اور شاندانہ کی حفاظت کے جو ہے وہ ذمہ دار ہوں گے۔ اگر کچھ بھی ان دونوں کو ہوا تو اس کی ذمہ داری تمام تر آئی جی اسلام آباد اور چیف کمشنر پر ہوگی، یہ تحریری فیصلے میں لکھا گیا ہے۔ اور یہ بھی لکھا گیا ہے کہ عدالت نے ایم پی او کا آرڈر جو 28 اگست تک معطل جو ہے وہ کر کے رہائی کا حکم جو ہے وہ دیا ہے۔ کیس کی سماعت جو ہے وہ 28 اگست کو جو ہے وہ دوبارہ ہوگی۔ جسٹس بابر ستار نے تحریری فیصلہ یہ جو ہے وہ جاری کیا ہے اور اس میں لکھا ہے کہ شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کو کچھ بھی ہوا تو اس کی ذمہ دار آئی جی اسلام آباد اور چیف کمشنر اسلام آباد ہوں گے، اور ان کی سیفٹی جو ہے وہ اس کی تمام تر ذمہ داری آئی جی اسلام آباد اور ضلعی انتظامیہ پر ہے۔ اور اب شہریار آفریدی اور شاندانہ بہت شکریہ ادریس، تفصیل بتائی۔